तब यूतन ने दाऊद से कहा, कल नया चांद है और तू याद आएगा, क्योंकि तेरी जगह खाली रहेगी। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने में खुदा मुझे और आपको बरकत दे। आमीन। तशरीफ के कलाम का जो हिस्सा ये जो पढ़ा गया है, हमारा टॉपिक है कि तेरी जगह खाली रहेगी, तेरी जगह खाली रहेगी। मेरी तरफ ध्यान रखिएगा, इतना लंबा मैसेज नहीं है, ओनली 5 and 10 minutes, ओके। आज का टॉपिक है कि तेरी जगह खाली रहेगी। दाऊद जो था वो यूतन से, जो साउल का बेटा था, उससे बड़ा प्यार करता था, और यूतन ने साउल के बारे में, अपने बाप के बारे में जानता था कि ये इसे कत्ल कर डालेगा। यूतन और दाऊद के दरमियान इस कदर प्यार था कि वो एक दूसरे के बगैर नहीं रहते थे। जिस तरह मरियम और यूसुफ के दरमियान बहुत ज़्यादा प्यार था, और बाइबल में लिखा है कि वो दोनों रासबाज थे। और यूसुफ के अगर करैक्टर के बारे में देखा जाए तो लिखा है कि वो उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा करता है। जो रासबाज शख्स होते हैं वो किसी का गुनाह अगर देख भी लेते हैं तो उस पर पर्दा डालते हैं। तो यूसुफ जो था वो रासबाज था, और उसने अपने बीवी के बारे में जब सुना कि ये तो प्रेग्नेंट है, और ये उनके इकट्ठे होने से पहले, यानी शादी से पहले उनकी मंगनी हुई थी, लेकिन जब यूसुफ ने ये सुना कि ये तो हामला है, तो उसे छोड़ देने का इरादा किया। लेकिन बाइबल में ये भी लिखा है कि उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का क्या किया, इरादा किया। अभी वो इन बातों को सोच ही रहा था, प्लान बना रहा था कि मैं मरियम, जिसे मेरी मंगेतर है, मैं उसे प्यार करता हूँ, मैं उसे छोड़ना नहीं चाहता हूँ, लेकिन मैं उसे बदनाम भी नहीं करना चाहता। मेरे ख्याल में अगर आज के दौर में कोई मरियम या यूसुफ होता तो हो सकता वो उसे छोड़ देता, तलाक दे देता, बहुत सारे मसाइल खड़े होते। लेकिन यहाँ पर बाइबल में लिखा है कि यूसुफ उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, बल्कि चुपके से उसे छोड़ देने का इरादा किया। अभी वो इरादा कर ही रहा था कि खुदा का फरिश्ता नींद में उसे दिखाई दिया, उसे कहा तो अपनी बीवी को, मरियम को, अपने हाले आने से न डर, क्योंकि ये जो कुछ प्रेगनेंसी है ये रूह कुदस की कुदरत से है, ना कि इंसानी मिलाप से। उसके बेटा होगा, और तू उसका नाम क्या रखना, यीशु रखना। ये इंसानी और रफाकत से नाम नहीं है। हम कई दफ़ा देखते हैं नानी, नाना, दादी, दादा नाम रखते हैं। ये जो नाम यीशु नाम रखा गया, ये भी फरिश्ते ने से दिया, और ये नाम खुदावंद की तरफ से सेलेक्ट हो कराया, और फरिश्ते ने कहा तो उसका नाम क्या रखना, यीशु रखना। जबकि क्रिसमस सीजन है और बरसी भी है, दोनों टॉपिक है मेरे पास, तो मिक्स तो नहीं कर सकते, लेकिन साथ साथ क्रिसमस सीजन भी है। तो यहाँ पर देखते हैं कि बाइबल लिखा है कि तू उसका नाम क्या रखना, यीशु रखना। और यीशु के नाम का मतलब क्या है, निजात दहिंदा, निजात देने वाला, गुनाहों से, बीमारियों से, हर तरह की मुश्किलातों से। यीशु मसीह जो जीसस क्राइस्ट है वो इसलिए आए ताकि हम बरकत पाएं, और यीशु मसीह नफरत नहीं मोहब्बत लेकर आए हैं। आमीन। हमारी हर त्यौहार के साथ हैप्पी लगता है, हैप्पी क्रिसमस, हैप्पी ईस्टर एंड हैप्पी न्यू ईयर। तो इसलिए हम सब मिलकर क्रिसमस को सेलिब्रेट कर रहे हैं, क्योंकि हमारे यीशु ने हमारे लिए आसमान को छोड़ा, इंसान बनकर आया, और फिर सलीब पर जान देकर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठकर हमें नई जिंदगी दी। आमीन। तो ये क्रिसमस है, लेकिन इसके साथ बरसी का भी हमारे पास टॉपिक है। तो दाऊद जो था वो यूतन से बहुत प्यार करता था, और उसने दाऊद से कहा मेरा बाप तुझे कत्ल करने का है, तो आज इस चेयर पर, इस तख्त पर तूने नहीं बैठना है, तूने चले जाना है, क्योंकि कल नया चांद निकलेगा और तू यहाँ नहीं होगा। तो हमारे साथ चेयर पर, तख्त पर, जहाँ पर वो खाना खाते थे, फेलोशिप होती थी, तू यहाँ नहीं होगा, और तू मुझे बड़ा याद आएगा।
اور یونتن کہتا ہے داؤد میں تجھے بہت پیار کرتا ہوں، لیکن اس کی ریزن یہ ہے کہ میرا باپ جو ہے تجھے قتل کرنا چاہتا ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تو کل جو نیا چاند ہے اس پہ تو شامل نہ ہو، کیونکہ کل تو یہاں نہیں ہوگا، کیونکہ اگر تو یہاں ہوا تو میرا باپ ساؤل تجھے قتل کر ڈالے گا۔ آج بھی بہت سارے لوگ ہیں جو ہمارے درمیان نہیں رہے ہیں، جیسے بھائی سردار کی جو والدہ ہے سرجیتا اس دنیا میں نہیں ہے، اس کی جگہ خالی ہے، اس کی جگہ کیا ہے؟ خالی ہے۔ اور میموریل سروس کی جو عبادت ہے اس کا مطلب ہے کہ رسم عبادت یادگاری کی عبادت، اور اسے شکرگزاری کی عبادت بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس فیملی نے بھائی سردار نے اپنی والدہ کو یاد رکھا اور ان کی یاد کے بہانے یہ عبادت کا ماحول بنایا گیا، گیتوں کو گایا گیا، پرستش کی گئی، اس کی یاد میں یہ عبادت رکھی گئی ہے۔ اس کا مطلب ہے بھائی سردار کو اپنی والدہ سے بہت پیار تھا، اور اس لیے آج پھر ان کی جو میموریل سروس ہے منائی جا رہی ہے۔ اور جیسے یونتن نے کہا کہ سارے ریلیٹو آئیں گے، سارے وزیر آئیں گے، سارے جو ہیں سپہ سالار آئیں گے، لیکن تو نہیں ہوگا، تیری جگہ خالی ہوگی۔ کل چاند، نیا چاند نکلے گا، سارے لوگ آئیں گے، لیکن تیری سیٹ خالی ہوگی۔ آمین۔ آج ہم سب رشتہ دار ہیں، نانی دادا ہیں، سارے ہیں، لیکن ہماری جو بزرگ والدہ ہیں جو مسیح یسوع میں سو گئی ہیں، سرجیتا بی بی جو ہیں، وہ ان کی جگہ خالی ہے۔ آمین۔ لیکن جب آپ دعائیں کرتے ہیں، پرستش کرتے ہیں، تو پھر وہ خالی جگہ پر ہو جاتی ہے۔ مارتھا نے کہا اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا۔ مارتھا کو یقین تھا کہ یسوع مسیح آئے گا اور میرے بھائی کو زندہ کرے گا۔ تو بائبل میں یہ بھی لکھا ہے جو مسیح میں مرتا ہے کہ وہ مر بھی جائے تو بھی وہ زندہ ہوگا۔ ہاللیلویا۔ جو مسیح میں مرتے ہیں ان کی جگہ خالی نہیں رہتی ہے۔ جیسے ڈاکو مرا اور یسوع سے کہا آج تو میرے ساتھ کہاں پر ہوگا؟ یسوع مسیح موت لے کر نہیں، یسوع مسیح زندگی لے کر آیا، اور یسوع مسیح نے کہا جو کوئی مجھ کو پاتا ہے وہ زندگی پاتا ہے اور کثرت کی زندگی پاتا ہے۔ آج جو آپ کرسمس منا رہے ہیں یہ یسوع مسیح کی پیدائش کی وجہ ہے، یہ یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی وجہ ہے۔ آج جتنی بھی خوشیاں آج آپ اس کرسمس پر منانے کو ہیں، اس ساری ریزن جو ہے یہ یسوع مسیح کی ہے۔ اگر وہ ہماری خاطر صلیب پر نہ چڑھتا، ہماری خاطر، ہمارے گناہوں خاطر وہ نہ مرتا، اور وہ تیسرے دن مردوں میں سے نہ جی اٹھا، ہم کبھی بھی ہیپی کرسمس نہ منا رہے ہوتے۔ اور ہیپی کرسمس کا مطلب ہے کہ یسوع مسیح خوشیاں دینے والا۔ آمین۔ تو اس کلام میں ہم نے یہ سیکھا ہے، دو طرح کے ٹاپک ہیں یہاں پر۔ تو ہماری جو بہن ہے سرجیتا بی بی جو ہیں ان کی جگہ خالی ہے، وہ یہاں نہیں ہے، وہ مسیح یسوع کے پاس ہیں، لیکن ہم ان کی یاد میں یہ عبادت کر رہے ہیں۔ آئے ہم بھائی سردار کے خاندان کے لیے دعا کریں گے۔ میں چاہوں گا ان کے سارے جو فیملی ہے یہاں پر سامنے آ جائیں، پاسٹر صاحب اور ان کے مسز بھی کھڑے ہوں گے اور ان کے لیے دعا کریں گے۔ آئے ہم اس فیملی کے لیے دعا کریں گے۔ اس کلام سے خدا مجھے اور آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ خدا ہم آپ کے ساتھ ہو۔